इनका ये जो कर रहे हैं ना, हमारा जज्बा और बढ़ेगा और खान का साथ हम नहीं छोड़ेंगे। करें शेलिंग, मारे नकली गोलियां, बेगैरत कत्ल करने क्या होने को क्या करने आ रहे थे खान साहब? कोई वो उनके हल्ला बोल के कोई तख्त तो नहीं छीन लेना था उनका। इन्होंने इस मामले को इतनी हाइप दे दी, इतनी हाइप दे दी है ना कि मुझे समझ नहीं आ रही। वो पूरा मन एहतजाज था और रिकॉर्ड कराना था, जो कि उनका हमारा हक बनता है कि उन्होंने अपने ही, अगर पुलिस की डेथ होगी या गवर्नमेंट में से किसी को कोई नुकसान पहुंचेगा तो ये उनकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, हमारी नहीं है। हमारे पास तो डंडा तक नहीं था और उल्टा हमारे ऊपर शेलिंग भी की गई, पत्थर भी बरसाए गए, हमें डंडे भी पड़े, हमारी गाड़ियां भी तोड़ी, हमारे लोगों को भी तोड़ा। तो फिर ये होना नहीं चाहिए था, लेकिन हम सबको जो इमरान खान का सपोर्टर है उसको ये सब कुछ ना चाहते हुए भी करना पड़ रहा है। हम इमरान खान को अकेला नहीं छोड़ सकते इस टाइम में। सजेस्ट करती हैं? मैं ये सजेस्ट करती हूँ कि बस इलेक्शंस होएं और इमरान खान वापस आ जाए। असम्बलियाँ तोड़ें, इलेक्शन करवाएं, यही हल है। लेट द पीपल ऑफ पाकिस्तान डिसाइड कि वो क्या चाहते हैं, किसकी गवर्नमेंट चाहते हैं और कौन आना चाहिए। हमारी गवर्नमेंट बन के किसको आना चाहिए, किस पार्टी को। लेट द पीपल डिसाइड। हमारी पुरअमन मार्च को जो है ये खूनी मार्च में तब्दील करने की साजिश में क्यों नहीं इनको रोका गया? क्यों नहीं रात के 12 बजे नहीं तो दोपहर के 12 बजे ही हमारे लिए इंसाफ दे दिया जाता? अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हम आवाज़ के साथ मैं हूं नुमान मलिक। व्यूअर्स, इस टाइम हम लिबर्टी चौक लाहौर में मौजूद हैं और यहाँ पे लोग इमरान खान के साथ इजहार यकजहती करने के लिए जमा हैं। फैमिलीज़ आई हैं, 2 लोग आए, नौजवान आए। आइए उनसे बात करते हैं, पूछते हैं उनका मौक़िफ़ क्या है, वो आज जो सारा वाक़या हुआ है इसको किस नज़र से देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आज जो इस मुल्क में हुआ है, सारा दिन होता रहा है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? मेरी तो आज शायद शर्म से नजरें झुक जानी चाहिए हमारी। इनको शर्म नहीं आती। ये कातिल हैं, ये गुंडे हैं, ये बेगैरत हैं, ये गद्दार हैं। और जब कोई गद्दार वतन होता है ना तो फिर इस कौम का बच्चा बच्चा खड़ा हो जाएगा। 1-1 महीने की बच्चियां लेके लोग फिर रहे हैं। इनको शर्म नहीं आती। इस पुलिस को शर्म करनी चाहिए। इस अदालत, हमारे चीफ जस्टिस को सोमो मोटो लेना चाहिए। औरतों के ऊपर इन्होंने लाठियां बरसाई हैं, चादर और 4 दीवारी। वो मरियम सफदर, बेशर्म औरत, क्या हम किसी की बेटियां नहीं हैं? और इनका ये जो कर रहे हैं ना, हमारा जज्बा और बढ़ेगा और खान का साथ हम नहीं छोड़ेंगे। करें शेलिंग, मारे नकली गोलियां, बेगैरत कत्ल करने वाले। इसका हल क्या होना चाहिए? सारे मामले हल ये होना चाहिए फौरी इलेक्शन। हम तो कह ही नहीं रहे कि इमरान खान को वजीर आजम बना दो दोबारा। इनको शर्म नहीं आती। सिर्फ इलेक्शन करवा दो। बिल्कुल इलेक्शन कराएं। ये राना सनोला समझता क्या है खुद को? शर्म नहीं आती। उसकी कोई बेटियां नहीं है घर में और अब वो मोहतरमा बैठ के फरमा रही है टीवी पे कि ये फ्लॉप हो गया लॉन्ग मार्च। ओ खोलो ना रास्ते। 200-250 से ज्यादा बंदे निकल और सब नहीं हो गई है। इसको पागल खाने में और आई क्लिनिक पे ले जाना चाहिए। आई शेम फॉर हर। वो कहा है हमजा कुकड़ी, किधर है आज? 3 से 4 माह का वो कह रहे थे कि हम इलेक्शन करते। अल्लाह इन पे अपना अजाब नाजिल करेगा और ये मरेंगे वो मौत जो सारे हम पाकिस्तानी देखेंगे। ये दुनिया में जलील हो गए हैं। हमने क्या इन्हें जलील करना है? ये बेगैरत है। इमरान खान जिंदाबाद एंड ऑलवेज बिहाइंड यू स्किपर। थैंक यू सो मच। ये होना नहीं चाहिए था, लेकिन हम सबको जो इमरान खान का सपोर्टर है उसको ये सब कुछ ना चाहते हुए भी करना पड़ रहा है। हम इमरान खान को अकेला नहीं छोड़ सकते इस टाइम में। सारे मसले का हल क्या है? ये जो इतना इंतशार हुआ इस लाहौर में, रास्ते बंद, आंसू गैस, शेलिंग, बंदे मर गए, इस मामले का हल क्या? सब कुछ चाहिए। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर है और हम उसको नहीं मजीद ये मुल्क चलाने देंगे, क्योंकि जिस तरह से हुकूमत बनी है, 13 पार्टियां जिस तरह मिली हैं, इस तरह तो मुझे लगता है हमें पिछले कई सालों में यही काम करना चाहिए था। अपोजिशन का नाम ख़त्म कर देना चाहिए। सब हुकूमत में बैठे, सब मिल के पाकिस्तान को चलाएं। जिस तरह चल रहे पिछले 40 दिनों से, जितने दिन हो चुके हैं इनको, अस्तगफार। 3-4 माह का टाइम तो उन्होंने मांगा था कि हम इलेक्शन करवा देंगे, तो आप सब्र कर लेते। इनको पिछले 30 साल मिल चुके हैं, उससे ज़्यादा वक्त देना अब हमारी बेवकूफ़ी होगी, अवाम के एक इंसान की बेवकूफ़ी होगी। फौरन इलेक्शन हो। इनको एक रात दिन भी नहीं देना चाहिए, 24 घंटे भी इन पे ममनू कर देने चाहिए। बहुत अफसोसनाक है कि ये गवर्नमेंट जो है ये हमें जो है फ्रीडम नहीं दे रही। हम आवाम को अपना, अगर हम इमरान खान के साथ चल रहे हैं, हमारे हर्डल्स वगैरह और कंटेनर्स वगैरह लगा के हमें जो रोका जा रहा है, ये सरासर ज़्यादती हो रही है हमारे साथ। अवाम जो है इनके ऊपर जो तशद्दुद हो रहा है, ये जो शेलिंग हो रही है, इस पे भरपूर मजम्मत करते हैं हम लोग। ये इस गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि ये अवाम है, इनकी अपनी अवाम है, अपनी गवर्नमेंट अपनी अवाम के ऊपर शेलिंग कर रही है। बड़े अफसोसनाक बात है ये। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सारा वाक़यात पेश है, इस पे आप क्या कहेंगे?
یہ جو آج آپ نے دیکھا ٹی وی پہ جو ظلم ہوا ہے ہمارے ساتھ، ہمارے ورکرز کے ساتھ، پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ، اور جس طرح سے ہمیں انہوں نے نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے، بلکہ کافی بہت حد تک پہنچایا ہے، ہمیں زخمی کیا ہے، تو اس کے اوپر تو میں کہوں گی کہ شیم آن یو، جو گورنمنٹ ہے اور پی ایم ایل این ہے، آپ کے اوپر آپ کو شرم آنی چاہیے جو آپ نے ہمارے ساتھ کیا ہے آج، اور جو ہمارے آپ نے ایک ورکر کو شہید کیا ہے. آپ سوچیں کہ اس کی فیملی کے لیے تو آج کا ایک قیامت کا دن ہے، جس کی گھر میں کیجولٹی. पुलिस कांस्टेबल भी तक शहीद हुआ. لیکن وہ ہماری رسپانسبلٹی تو نہیں ہے، ہم نے تو امن طور پر نکلے ہیں، ہمارے ہاتھ پہ تو ڈنڈے تک نہیں تھے. آپ ہمیں کہہ رہے ہیں ہماری وجہ سے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو ان کی اپنی جو چیز ہے، وہ یہ رسپانسبلٹی پی ایم ایل این کی ہے، یہ رسپانسبلٹی رانا ثناء اللہ کی ہے، یہ رسپانسبلٹی جو ہے وہ شہباز شریف کی ہے کہ انہوں نے اپنے ہی، اگر پولیس کی ڈیتھ ہوگی یا گورنمنٹ میں سے کسی کو کوئی نقصان پہنچے گا تو یہ ان کی اپنی رسپانسبلٹی ہے، ہماری نہیں ہے. ہمارے پاس تو ڈنڈا تک نہیں تھا، اور الٹا ہمارے اوپر شیلنگ بھی کی گئی، پتھر بھی برسائے گئے، ہمیں ڈنڈے بھی پڑے، ہماری گاڑیاں بھی توڑی، ہمارے لوگوں کو بھی توڑا. تو پھر یہ آپ اس کی رسپانسبلٹی کس کو دیں گے؟ اس سارے ایشو کا کیا حل ہونا چاہیے؟ یہ جو ابھی کرنٹ سچویشن میں ہے ملک، یہ کسی حل کی طرف تو ملک کو جانا چاہیے نا. اس طرح تو نظام نہیں چلے گا، چاہے گورنمنٹ نون لیگ کی ہو یا پی ٹی آئی کی ہو، جو مرضی حکومت میں. یہ ساری جو سچویشن ہے اکانومیکلی تو ملک ویسے ہی ہمارا اتنا اچھا نہیں ہے اور پیچھے چلا جائے گا. اس کا حل آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ حل تو آپ کو پتہ ہی ہے، عمران خان نے بتا دیا، دو ہی چیزیں ہیں، ایک الیکشن کروائیں اور دوسری اسمبلی ڈیزالو کروا دیں. اسمبلیاں توڑیں اور الیکشن کروائیں، یہی حل ہے. لیٹ دا پیپل آف پاکستان ڈیسائیڈ کہ وہ کیا چاہتے ہیں، کس کی گورنمنٹ چاہتے ہیں، اور کون آنا چاہیے ہماری گورنمنٹ بن کے، کس کو آنا چاہیے، کس پارٹی کو. لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ. آپ کون ہوتے ہیں ڈیسائیڈ کرنے والے؟ آپ کون ہوتے ہیں ہمارے اوپر بیٹھ کے ڈیسائیڈ کرنے والے؟ امپورٹڈ حکومت ہمارے اوپر کیوں مسلط کر رہے ہیں؟ حکومت کہہ رہی تھی کہ 3-4 ماہ تک یا اسی سال الیکشن کروا دیں گے، تو ویٹ کر لیتے 3-4 ماہ. کیوں ویٹ کریں ہم؟ کیا یہ جو کیبنٹ ہے جس میں کرمنلز بھرے پڑے ہیں، جس میں ایسے لوگ ہیں جن کے اوپر کیسز ہوئے ہوئے ہیں، کیا ہم ایکسیپٹ کر کے بیٹھ جائیں؟ کیوں؟ کہ کیا ہمارے منہ میں زبان نہیں ہے، ہمارے عقل نہیں ہے؟ مطلب ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہماری عقل یہ تسلیم ہی نہیں کرتی، ہم ایکسیپٹ ہی نہیں کر سکتے کہ ہماری حکومت میں کرمنلز بیٹھے ہوں. مطلب میں تو ایز این ایجوکیٹڈ پرسن، ہمارے یہاں جتنے بھی لوگ ہیں ہم یہ ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. ہم ایسے پریزیڈنٹ، ہم ایسے پرائم منسٹر کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے اس کے اوپر کیسز ہیں جو کرمنل ہیں. ہم ایسا سی ایم نہیں برداشت کر سکتے اس کے اوپر اتنے کیسز ہیں، منی لانڈرنگ کے اور بھی بے شمار کیسز ہیں. ہم کیسے ایکسیپٹ کریں؟ ہمارا ضمیر ہمیں اجازت نہیں دیتا. تو اس لیے ہم چپ کر کے نہیں بیٹھیں گے، ہم کھڑے ہوں گے. ہمیں الیکشنز ابھی چاہیے اور ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہمیں کس کی گورنمنٹ چاہیے. پیپل آف پاکستان. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نیریٹو ہے سارے آج جو واقعہ پیش ہے؟ جی میں یہی کہنا چاہوں گی کہ جس ظلم کا آج مظاہرہ کیا گیا ہے اور جس بری طرح سے اپنے نہتے بچے، بزرگ، خواتین پر شیلنگ کی گئی، ڈنڈے برسائے گئے، ان کی گاڑیوں کی توڑ پھوڑ کی گئی، بلکہ ہمارے ایک بھائی کو شہید بھی کر دیا گیا. میں آج اپنی عدلیہ سے یہ سوال پوچھتی ہوں کہ یہ 22 کروڑ عوام کس کی ذمہ داری ہے؟ ہماری حفاظت کس کی ذمہ داری ہے؟ ہماری پرامن مارچ کو جو ہے یہ خونی مارچ میں تبدیل کرنے کی سازش میں کیوں نہیں ان کو روکا گیا؟ کیوں نہیں رات کے 12 بجے نہیں تو دوپہر کے 12 بجے ہی ہمارے لیے انصاف دے دیا جاتا؟ اس کے ساتھ ہی میں یہ پیغام دوں گی کہ اگر یہ راستے نہیں کھولیں گے، یہ اسی طرح بلاک رکھیں گے، تو ان کا کیا خیال ہے کہ ہم لوگ رک جائیں گے؟ ہم پورے ملک میں جگہ جگہ ڈی چوک بنا کر ایک ہی ہمارا جو مطالبہ ہے اور وہ وہی رہے گا، فوری الیکشن اور فوری اس گورنمنٹ کو ڈیزالو کیا جائے، اسمبلیز ڈیزالو کی جائیں اور فوری الیکشن جو ہے اناؤنس کیے جائیں. ادروائز ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں. جی السلام علیکم. ہاں جی السلام علیکم. مس یہ جو آج سارا اس ملک میں ہوا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ اس کے بارے میں یہی کہہ سکتے ہیں کہ بالکل ریڈیکولس حرکت انہوں نے کی ہے. ہم عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں اور اس کے جیسا لیڈر آج تک پاکستان کو ملا. ارے یہ جو پورا آج ایک معاملہ چلا ہے، اس کا حل کیا ہونا چاہیے؟ ملک تو کافی آگے برے حالات میں، اس سے زیادہ برے حالات میں چل جائے گا. آپ کیا سجیسٹ کرتی ہیں؟ میں یہ سجیسٹ کرتی ہوں کہ بس الیکشنز ہوئیں اور عمران خان واپس آ جائے. آج جو سارا واقعہ ہوا، اس پہ آپ کا کیا ریئیکشن ہے، کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے یہ تو کوئی بھی اس کو اچھا نہیں کہے گا، بہت برا ہوا، بہت برا ہوا. وہ پرامن احتجاج کر رہے تھے، ٹھیک ہے، اور ان لوگوں نے ایسے کیا ہے کہ جیسے پتہ نہیں کوئی مقبوضہ کشمیر بنا دیا ہے. وہ رکاوٹیں کھڑی کر کے، ایون کہ یہ کہہ کے کہ ریسٹورینٹس بند ہو گئے اور سارے جو لوگ ان کو کھانا پرووائڈ کریں گے ان کے گھروں میں بھی چھاپے مارے، کارکن پکڑے. مطلب کیا ہونے کو کیا کرنے آ رہے تھے خان صاحب؟ کوئی وہ ان کے ہلا بول کے کوئی تخت تو نہیں چھین لینا تھا ان کا. انہوں نے اس معاملے کو اتنی ہائپ دے دی ہے، اتنی ہائپ دے دی ہے نا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. وہ پورا من احتجاج تھا اور ریکارڈ کرانا تھا جو کہ ان کا ہمارا حق بنتا ہے. آپ کے خیال سے ملک کس طرف، کس سمت کی طرف جا رہا ہے؟ اس کا حل کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے ہونا تو وہی چاہیے جو ہمارے قائد نے کہا ہے، الیکشنز ہوں گے. جو ابھی گورنمنٹ آئے گی پیپل کی مرضی سے آئے گی، لوگوں کی مرضی سے آئے گی، نہ کہ
बैरूनी एजेंडा होगा हमारा। ना इलेक्शन करवाने, ना असम्बलियाँ तहलील करनी, ना आपको डी चौक जाने दें। नहीं, अब फिर ये इस बात का मैं क्या कहूँ, करना तो चाहिए ना। देखिए हम कब जागेंगे, हम लोग कब जागेंगे कि हमारी पॉलिसीज़ बाहर से बन के आ रही हैं, बाहर के लोग डिसाइड करें कि हमें क्या करना है, हमें क्या नहीं करना। तो अब वो दौर आ गया, अब वो 90s का दौर नहीं है। अब लोगों को पता लगना चाहिए कि क्या होना चाहिए। जी व्यूअर्स, तो आपने देखा कि ज़्यादातर लोग तो यहाँ पे पीटीआई को सपोर्ट करने और इमरान खान का साथ देने हैं। लोग अपने बच्चों के साथ, औरतों के साथ, माओ और बहनों के साथ पीटीआई को सपोर्ट करने के लिए आए हैं। जो भी हो इस मुल्क के लिए अच्छा हो। हम आवाज़ के साथ नवाज मलिक को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।